रमज़ान में 5 लोगों से बच के रहना, क्योंकि ये सांप से भी ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। माह रमज़ान में 5 लोग ऐसे हैं जो नमाज पढ़ते हैं, तरावी अदा करते हैं, रोज़ा रखते हैं, अल्लाह की इबादत भी करते हैं, लेकिन ये 5 लोग इतने ख़तरनाक हैं कि ये सांप से भी बहुत बुरी तरीके से डरते हैं और इंसान को पता भी नहीं चलता। बज़ाहिर ये 5 लोग बहुत नेक और पारसा नज़र आते हैं, लेकिन इनके दिलों के अंदर इतना जहर भरा है कि वो सांप से भी ज़्यादा ख़तरनाक तरीके से डर जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान में 5 लोग जो सांप से भी ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। नंबर 1, रियाकार इबादत गुजार। ये वो लोग हैं जो रमज़ान में इबादत सिर्फ दिखावे के लिए करते हैं। उनके सजदे महज लोगों को मुतासिर करने के लिए होते हैं। उनकी नमाज़ें सिर्फ अपनी नेक नामी बढ़ाने के लिए होती है और उनका रोज़ा एक नुमाइशी अमल के सिवा कुछ नहीं होता। वो तरावी में सबसे आगे खड़े होते हैं, नवाफिल भी अदा करते हैं और कुरान की तिलावत भी खूब करते हैं, लेकिन उन सब का मकसद अल्लाह की रज़ा नहीं बल्कि लोगों की वाह वाह हासिल करना होता है। उनकी नेकी सिर्फ ज़ाहिरी होती है और उनके अमाल अंदर से खोखले होते हैं। ऐसे लोग अपनी इबादत के ज़रिए दूसरों को मरऊब करने की कोशिश करते हैं, मगर हकीकत में वो अपनी नेकियों को ज़ाया कर रहे होते हैं। ये लोग हर महफिल में अपनी दीनदारी के किस्से बयान करते हैं। कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने आज 4 कुरान मुकम्मल कर लिए हैं। मैंने इतनी नफलें पढ़ी कि मेरी रात इबादत में गुजर गई। लेकिन दर हकीकत ये सब खुद को बेहतर साबित करने के लिए किया जा रहा होता है। उनके दिल में तकवा नहीं बल्कि खुद नुमाइशी और शोहरत का जज्बा होता है। अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के बारे में कुरान में फरमाया, बस हलाकत है उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाज से गाफिल हैं, जो दिखावे के लिए नमाज पढ़ते हैं। सूरतुल माऊन। उनकी इबादत ना सिर्फ उन्हें कोई फ़ायदा नहीं देती बल्कि ये उनके लिए वबाल जाम बनकर रह जाती है, क्योंकि वो लोग को धोखा दे रहे होते हैं और सबसे बड़ा नुकसान ये है कि वो खुद को भी धोखा दे रहे होते हैं। ऐसे लोगों की सोबत में रहना ख़तरनाक है, क्योंकि वो दूसरों को भी रियाकारी की तरफ माइल करते हैं। वो नेक काम को भी दिखावे का ज़रिया बना देते हैं और हकीकी इखलास की रूह को ख़त्म कर देते हैं। उनके साथ रहने वाला शख्स भी आहिस्ता आहिस्ता ऐसी ही सोच अपना लेता है और फिर उसकी इबादत भी महज रस्म बन जाती है। रमज़ान में इनसे बचना ज़रूरी है, क्योंकि इनकी सोहबत में रहकर हम भी अपनी नेकियों को ज़ाया कर सकते हैं और वो इखलास जो नेकी की असल जान है वो ख़त्म हो सकता है। रमज़ान में 5 लोग जो सांप से भी ज़्यादा ख़तरनाक हैं। नंबर 2, दूसरों को हकीर समझने वाला नासेह। ये वो लोग होते हैं जो रमज़ान में दूसरों को नेकी की तलकीन तो करते हैं, लेकिन खुद उन नसीहतों पर अमल नहीं करते। उनके अल्फाज बज़ाहिर इंतहाई खूबसूरत, नरम और दीनी लगते हैं, मगर उनके दिलों में एक अजीब किस्म का गुरूर और बर्तरी का एहसास भरा होता है। ये किसी की नेकी को सराहने की बजाय उसे नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। अगर कोई शख्स पहली बार रमज़ान में नेक अमल की तरफ आना चाहे तो बजाय उसे खुशामदीद कहने के ये लोग उसका मजाक उड़ाने लगते हैं और कहते हैं, अब नेक बनने का ड्रामा कर रहा है, पहले तो इतना गुनाह करता था, अब अचानक दीनदार कैसे बन गया। ऐसे जुमले सुनकर कई लोग जो नेकी की राह पर आना चाहते हों मायूस हो जाते हैं और अपनी इस्लाह की कोशिश तर्क कर देते हैं। ये वही लोग हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक शख्स को लाया जाएगा जिसकी आंतें उसके पेट से बाहर होंगी और वो जहन्नम में घूम रहा होगा जैसे गधा चक्की के गिद्ध घूमता है। अस्तगफिरुल्लाह। जहन्नमी लोग उससे पूछेंगे, तुम तो हमें नेकी का हुक्म देते थे और बुराई से रोकते थे, तो फिर आज तुम्हें ये सज़ा क्यों मिली? वो कहेगा, मैं दूसरों को नेकी का हुक्म देता था मगर खुद उस पर अमल नहीं करता था। ऐसे लोग दूसरों को तो दीन की दावत देते हैं मगर खुद अपनी ज़िंदगी में दीन पर अमल नहीं करते। ये लोग रमज़ान में सबसे ज़्यादा ख़तरनाक इसलिए होते हैं, ये नेकी के चेहरे में बदी का बीज बोते हैं। ये दूसरों को नेकी की तरफ आने से रोकते हैं और उनकी हौसला शिकनी करते हैं और उन्हें ऐसा महसूस करवाते हैं जैसे उनकी नेकियां बेकार हैं। उनकी जहर आलूद नसीहतें दूसरों के दिल में नाउमीदी और एहसास कमतरी पैदा करती हैं, जिनकी वजह से बहुत से लोग नेकी की राह छोड़ देते हैं। ऐसे नासहीन से दूर रहना ज़रूरी है, क्योंकि उनकी ज़बान मीठी ज़रूर होती है लेकिन उनके अल्फाज दूसरे के ईमान को जहर आलूद कर देते हैं। रमज़ान में 5 लोग जो सांप से भी ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। नंबर 3, सदका और खैरात पर ताना देने वाला। ये वो लोग हैं जो दूसरों के सदका और खैरात और नेकियों को शक की नज़र से देखते हैं। अगर कोई गरीबों को खाना खिलाए, किसी ज़रूरतमंद की मदद करे या अल्लाह के रास्ते में कुछ खर्च करे तो ये लोग फ़ौरन ताने देना शुरू कर देते हैं। कहते हैं, देखो, बस दिखावे के लिए खैरात कर रहा है,
یا پھر جو اتنا خرچ کر رہا ہے ضرور کہیں سے حرام کمایا ہوگا۔ یہ لوگ دوسروں کی نیتوں پر شک کرتے ہیں جبکہ انہیں خود نہیں معلوم کہ اصل نیت کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور پھر نہ احسان جتاتے ہیں اور نہ کسی کو تکلیف دیتے ہیں، ان کے لیے ان کے رب کے ہاں بڑا اجر ہے۔ یہ لوگ دوسروں کے خیرات کو روکنے کے لیے طرح طرح کے جملے بولتے ہیں تاکہ لوگوں کے دلوں میں نیکی سے دوری پیدا ہو جائے۔ اگر کسی نے مسجد کے لیے چندہ دیا تو فوراً کہیں گے یہ سب نام کے لیے کر رہا ہے۔ اگر کسی نے یتیموں کی مدد کی تو کہیں گے یہ شہرت چاہتا ہے۔ ان کے طعنوں کی وجہ سے کئی لوگ جو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنا چاہتے ہیں رک جاتے ہیں اور یہ سوچنے لگتے ہیں کہ کئی لوگ انہیں ریاکار نہ سمجھ لیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو رمضان میں دوسروں کی نیکیوں پر سوالیہ نشان لگا کر انہیں نیکی سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کا زہر انتہائی مہلک ہوتا ہے کیونکہ یہ نیکی کے دروازے بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان سے بچنا اس لیے ضروری ہے کہ اگر ہم ان کے جال میں پھنس گئے تو ہم خود بھی نیکی کرنے کے راستے سے رک سکتے ہیں اور ہماری سوچ بھی غلط رخ اختیار کر سکتی ہے۔ ان کی باتوں پر دھیان دینے کی بجائے ہمیں عمل کی اصلاح کرنی چاہیے اور کسی کے طعنوں کی پرواہ کیے بغیر اللہ کی رضا کے لیے نیکی کرنی چاہیے۔ یہ 5 لوگ رمضان میں سب سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں کیونکہ یہ ایمان کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیتے ہیں۔ ان کا زہر سانپ کے زہر سے بھی زیادہ خطرناک ہوتا ہے کیونکہ سانپ کا زہر جسمانی موت کا سبب بنتا ہے جبکہ ان کا زہر روحانی موت کا سبب بنتا ہے۔ ان لوگوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی نیتوں کو خالص رکھیں، ریاکاری سے دور رہیں، غیبت اور تکبر سے بچیں اور دوسروں کی نیکیوں کی قدر کریں اور کسی کی نیت پر شک نہ کریں۔ رمضان میں 5 لوگ جو سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ نمبر 4، غیبت کرنے والا روزہ دار۔ یہ وہ لوگ ہیں جو بظاہر روزے دار ہوتے ہیں مگر ان کی زبان کسی سانپ کے ڈنک سے کم نہیں ہوتی۔ وہ دن بھر بھوکے پیاسے رہتے ہیں لیکن دوسروں کی عزت نیکیاں کھانے میں مصروف رہتے ہیں۔ ان کا روزہ صرف کھانے پینے سے روکنے کا نام ہوتا ہے مگر ان کی زبان کا زہر ہر جگہ پھیل رہا ہوتا ہے۔ وہ کسی نہ کسی بہانے دوسروں کی برائی کرتے ہیں اور دوسروں کے عیب تلاش کرتے ہیں اور محفلوں میں لوگوں کی عزت اچھالنے میں خوشی محسوس کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کتنے ہی روزہ دار ایسے ہیں جنہیں روزے سے سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ نہیں ملتا۔ ایسے لوگ بہت خطرناک ہوتے ہیں کیونکہ وہ نیکی کی چادر اوڑھ کر دوسروں کے کردار کو داغدار کرتے ہیں۔ اگر ان کی محفل میں بیٹھو تو وہ کسی نہ کسی کی برائی بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ شخص کو اتنا نیک بنتا ہے مگر حقیقت میں کیسا ہے؟ فلاں نے رمضان میں نیک بننے کی کوشش کی مگر میں جانتا ہوں کہ وہ پہلے کیا کرتا تھا۔ خود کو بہتر اور دوسروں کو برا ثابت کرنے میں مہارت رکھتے ہیں۔ ان کے الفاظ دوسروں کی نیکی کو برباد کر دیتے ہیں۔ غیبت کرنے والے روزہ داروں کے ساتھ رہنا انتہائی خطرناک ہے کیونکہ ان کی باتوں میں آ کر ہم بھی ان کے زہر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم کسی کی غیبت سنتے ہیں تو ہم بھی اس گناہ میں شریک ہوتے ہیں۔ اگر ہم نے کسی کی برائی پر خاموشی اختیار کر لی تو ہم نے اپنی نیکیوں کو ضائع کر دیا۔ اس لیے رمضان میں ان لوگوں سے دور رہنا بہت ضروری ہے کیونکہ یہ نیکی کے بھیس میں ایمان کی جڑیں کھوکھلی کر دیتے ہیں۔ رمضان میں 5 لوگ جو سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہیں۔ نمبر 5، تکبر کرنے والا حاجی نمازی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو نیکیوں کے بعد غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی عبادات انہیں دوسروں سے برتر بنا دیتی ہیں اور ان کے چہروں سے ایسا تاثر ملتا ہے جیسے وہ جنت کے مستقل رہائشی ہیں۔ یہ ہر وقت دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش میں رہتے ہیں۔ اگر کوئی عام شخص کوشش کرے کہ وہ نیک بن جائے تو یہ لوگ اسے حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اب نیک بننے کی ایکٹنگ کر رہا ہے، پہلے تو ایسا نہیں تھا۔ ان کے دلوں میں عاجزی نہیں ہوتی بلکہ وہ دوسروں کو حقیر سمجھتے ہیں اور خود کو بہتر ثابت کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ ایسے لوگ دوسروں کی نیکیوں سے بدن کر دیتے ہیں۔ ان کے رویے کی وجہ سے کئی لوگ عبادت کرنے سے گھبرانے لگتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ کہیں انہیں بھی ایسے جملے نہ سننے پڑیں۔ ان کے تکبر کا زہر دوسروں کے دلوں میں حسد اور مایوسی پیدا کرتا ہے اور وہ اپنے غرور کی وجہ سے اپنی نیکیاں برباد کر دیتے ہیں۔ رمضان میں تکبر کرنے والوں سے بچنا بہت ضروری ہے کیونکہ وہ لوگوں کو نیکی کی راہ سے ہٹا دیتے ہیں اور اپنی نیکیوں پر اتراتے ہیں اور دوسروں کو کمتر سمجھتے ہیں۔ حالانکہ نیکی کرنے کے بعد سب سے ضروری چیز عاجزی ہے۔ اگر نیکی کے بعد تکبر آ جائے تو وہ نیکی کسی کام کی نہیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، اللہ کسی متکبر اور فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے اور رمضان کے حقیقی فیوز و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔
Subscribe channel and press bell icon.